अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अगर कोई औरत अपने शौहर को जिना करता हुआ देखे तो उसे क्या करना चाहिए, और इसी तरह से अगर कोई शौहर अपनी औरत को जिना करते हुए देखे या किसी गैर मर्द के साथ जिनाकारी के अंदर मशगूल पाए तो उसे क्या करना चाहिए। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यार दोस्तों, अगर बीवी अपने शौहर को जिना में मुब्तला देखे तो जब तक इसके पास 4 गवाह न हों वो अपने शौहर के खिलाफ हद जिना का दावा न करे, वरना शौहर के मुतालबे पर उसे हद कज़फ लग सकती है। लियान का हुक्म शौहर की बीवी पर शहादत मोताबिरा के बगैर जिना का इल्ज़ाम लगाने के साथ ख़ास है। बीवी के शौहर पर शहादत मोताबिरा के बगैर जिना का इल्ज़ाम लगाने से लियान वाजिब नहीं हो सकता, क्योंकि असल ज़ाब्ता तो यही है कि जो भी किसी दूसरे पर शहादत मोताबिरा के बगैर जिना का इल्ज़ाम लगाए इस पर हद कज़फ लगाई जाए। लेकिन शौहर को इस हुक्म से चंद वजूह की बुनियाद पर अल्लाह तबारक व तआला ने इस्तिस्ना दिया है और इसके लिए इस सूरत में लियान का हुक्म नाज़िल किया है। लिहाजा अगर बीवी अपने शौहर के जिना में मुब्तला होने के गुनाह पर पर्दा रखते हुए इसके साथ ज़िंदगी गुजारने का हौसला रखती है तो अच्छी बात है, और अगर अलहदगी चाहे तो इससे तलाक या खुला लेकर अलहदा हो जाए। नीज़ अगर इसके जिना पर 4 गवाह हों तो उनकी गवाही के ज़रिए अपने शौहर पर हद जिना का दावा भी कर सकती है। इसी तरह से अगर शौहर अपनी बीवी को किसी के साथ जिना की हालत में देखे तो वो लियान कर सकता है। किसी शरई सबूत के बगैर किसी पर बदकारी या नाजायज ताल्लुक की तोहमत लगाना हराम और गुनाह कबीरा है, और औरत पाक दामन हो तो इस पर तोहमत का गुनाह आम शख्स पर तोहमत से भी ज़्यादा सख्त है। अगर शौहर अपनी बीवी पर बदकारी की तोहमत लगाता है तो शरई अदालत की मौजूदगी के अंदर लियान होगा। इसकी तफसीर यह है कि शौहर अगर अपनी बीवी को जिना करता हुआ देख लेता है और इसको मोतबर शरई गवाहों से साबित नहीं कर पाता तो इस सूरत के अंदर लियान का हुक्म है। और लियान ये है कि शौहर 4 दफ़ा कसम खाएगा कि मैं अपनी बात में सच्चा हूँ, और 5वीं बार यूँ कहेगा अगर मैं अपने इस दावे में झूठा हूँ तो मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत हो। इसी तरह से चूँकि बीवी की बदकारी की तोहमत पर शरई निसाब गवाही मुकम्मल नहीं बल्कि सिर्फ शौहर का दावा है, इसलिए बीवी को संसार नहीं किया जा सकता, यानी हद जिना जारी नहीं हो सकती। ताहम शौहर की तोहमत को अपने से दूर करने के लिए और अपने आप को जिना की हद से बचाने के लिए बीवी पर भी लाजिम होता है कि वो 4 कस्में खाए कि मेरा शौहर झूठा है, और 5वीं बार कहे अगर वो सच्चा है तो मुझ पर अल्लाह तबारक व तआला का गैज़ व गज़ब नाजिल हो। अगर दोनों में से कोई एक भी कसम उठाने से इनकार कर देता है तो इस पर हद जारी होगी। शौहर अगर कसम खाने से इनकार करता है तो इस पर हद कज़फ जारी की जाएगी, यानी उसे 80 कोड़े लगाए जाएंगे, और अगर बीवी कसम खाने से इनकार करेगी तो इस पर जिना की हद जारी होगी, यानी इसको संसार किया जाएगा। मुदर्जा बाला तरीके से ज़ौजैन में लियान जारी होने के बाद, यानी अगर दोनों ही ने कस्में उठा ली तो आपस में अज़दवाजी ताल्लुक हराम हो जाता है। इसके बाद या तो शौहर तलाक दे दे या काजी दोनों के दरमियान तफरीक करवा देगा। जहाँ इस्लामी हुकूमत और शरई सज़ाएं नाफिज ना हों तो ऐसे शख्स से तौबा करवाई जाए और इसने जिस शख्स पर तोहमत लगाई है इससे मुआफ़ी तलब करे। नीज़ अगर शरई सज़ाएं नाफिज ना हों तो अदालत ऐसे शख्स को ताज़ीरी सज़ा भी जारी कर सकती है ताकि आइंदा ऐसी गलती का इर्तिकाब ना हो। हज़रत साल इब्न साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक सहाबी उमर अजलानी ने दरबार रिसालत में हाजिर होकर अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, इस शख्स के बारे में बताइए जो अपनी बीवी के साथ किसी अजनबी मर्द को पाए और उसे ये यकीन हो कि इस मर्द ने इसकी बीवी के साथ जिना किया है, क्या वो इस मर्द को कत्ल कर डाले? अगर वो इसको मार डालेगा तो मकतूल के वारिस इसको कत्ल कर देंगे। ऐसी सूरत के अंदर वो क्या करे? आया इस आर पर सब्र करे या कोई इकदाम करे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर इससे फरमाया कि तुम मियाँ बीवी के कज़िये में वही नाजिल की गई है, जाओ अपनी बीवी को बुला लाओ। हज़रत सहर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि उमर अपनी बीवी को बुला लाए और मियाँ बीवी ने
مسجد نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں لیان کیا، اور میں بھی اس وقت دوسرے لوگوں کے ساتھ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس ہی موجود تھا۔ چنانچہ جب وہ دونوں میاں بیوی لیان سے فارغ ہوئے تو اویمر یعنی کہ شوہر نے کہا، اگر میں اس عورت کو اپنے پاس رکھوں تو گویا میں نے اس پر تہمت لگائی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اس عورت کو 3 طلاق دی۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ عورت اپنے موجودہ حمل سے ایسا بچہ جنے جس کا رنگ سیاہ، آنکھیں بہت ہی کالی ہوں اور کولے بڑے ہوں اور دونوں پنڈلیوں کا گوشت بھرا ہوا ہو، تو میں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سمجھوں گا کہ اویمر نے اس عورت کے بارے میں جو کہا وہ سچ کہا، کیونکہ اویمر نے جس مرد کی طرف زنا کی نسبت کی وہ اسی رنگ و صورت کا ہے، اور جب اسی کی شباہت کا بچہ پیدا ہوگا تو یہی کہا جائے گا کہ وہ اسی کے نطفے سے ہے۔ اور اگر اس عورت نے ایسا بچہ جنا جس کا رنگ سرخ ہو اور بامنی کے رنگ کا معلوم ہو، تو پھر میں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سمجھوں گا کہ اویمر نے اس کے بارے میں جھوٹ بولا۔ یعنی کہ اویمر چونکہ سرخ رنگ کے ہیں، اس لیے بچے کی رنگت بھی سرخ ہوئی تو سمجھا جائے گا کہ بچہ اویمر ہی کے نطفے سے ہے، اور اویمر نے اپنی بیوی کو جھوٹی تہمت لگائی۔ چنانچہ جب اس عورت کا بچہ پیدا ہوا تو وہ اسی صورت کا تھا جس کو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اویمر کی تصدیق کے لیے ذکر کیا تھا، یعنی وہ بچہ اسی مرد کی شباہت کا تھا جس کی طرف اویمر نے زنا کی نسبت کی تھی۔ گویا اویمر کی بات سچ ثابت ہوئی۔ اس کے بعد وہ بچہ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس ارشاد کے مطابق اپنی ماں کی طرف منسوب کیا گیا۔ اگر کوئی شخص کسی غیر مرد کو اپنی بیوی کے ساتھ منہ کالا کرتا ہوا پائے اور وہ شخص اس مرد کو جان سے مار ڈالے، تو اس کے بارے میں علماء کے اختلافی اقوال ہیں کہ آیا وہ شخص جس نے اپنی بیوی کے ساتھ منہ کالا کرنے والے کو جان سے مار ڈالا اسلامی قانون کے مطابق قصاص یعنی کہ سزائے موت کا مستحق ہوگا یا نہیں۔ چنانچہ جمہور علماء کا قول ہے کہ اس کو سزائے موت دی جائے۔ ہاں، اگر وہ شخص اس بات کے ثبوت میں کہ مقتول نے اس کی بیوی کے ساتھ منہ کالا کیا تھا 4 گواہ پیش کر دے یا خود مقتول کے ورثاء اس بات کا اقرار کر لیں، تو اس صورت میں اس کو سزائے موت نہیں دی جائے گی۔ تاہم یہ ملحوظ رہے کہ اگر 4 گواہ پیش نہ کرے یا مقتول کے ورثاء اقرار نہ کرنے کی صورت میں اسے سزائے موت دے دی گئی تو واقعے کے اعتبار سے وہ سچا تھا، تو خدا کے نزدیک گناہ گار نہیں سمجھا جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تک میں تم سب کو کسی نہ کسی معاملے میں آزاد جوڑے رکھوں، اس وقت تک مجھے جوڑے رکھنا، کیونکہ ہم سے پہلی جاہل قومیں اسی وجہ سے تباہ و برباد ہو گئیں، اور انہوں نے اپنے پیغمبروں سے وہ سوال کیے تھے کہ جن سوالات کو کرنے کا کوئی مقصد ہی نہ ہوتا تھا۔ ان کے ساتھ ساتھ وہ لوگ اپنے پیغمبروں کی باتیں ماننے سے بھی انکاری ہو گئے تھے۔ میں تو آپ کو بس یہی کہوں گا کہ تم بھی ان کی طرح نہ بن جانا۔ میں جس کام کو کرنے کا تم کو حکم دوں تم ان پر عمل کرنا، اور جن جن کاموں سے تمہیں منع کر دوں تم ان کاموں سے باز رہنا۔ عمومی احوال میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ میاں بیوی ایک ہی بستر پر آرام کریں۔ کسی معقول اور معتبر وجہ کے بغیر شوہر کو الگ کمرے میں آرام نہیں کرنا چاہیے۔ بعض علماء نے شوہر کے بیوی کے ساتھ سونے کو سنت شمار کیا ہے، البتہ بعض حالات میں اگر شوہر کسی وجہ سے علیحدہ سوئے تو بیوی کو ایک ہی بستر پر سونے کا اصرار کرنا بھی درست نہیں۔ مثلا بیوی ایام کی حالت میں ہو یا ساتھ سونے کی صورت میں، فتنے میں پڑنے کا اندیشہ ہو، یا اولاد ہونے کی صورت میں، یا اولاد کے باشعور ہونے کی مدت کے بعد، عموماً میاں بیوی بستر جدا رکھتے ہیں، یا شوہر تھکا ماندہ ہے اور اسے آرام یا راحت کی ضرورت ہے، تو ایسے مواقع پر علیحدہ سونے کی گنجائش بھی حدیث و فقہ کی کتب کے اندر معلوم ہوتی ہے۔ باقی ایام کی حالت میں اگر فتنے میں وقوع کا خطرہ نہ ہو تو میاں بیوی ساتھ سو سکتے ہیں۔